सिटी मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। रसूलिल करीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व खातिमिन नबिय्यीन व अला मुहम्मद इब्न अब्दिल्लाहिल अमीन, अम्मा बाद। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों और दीनी भाइयों, आप लोग सभी मुझको पहचानते हैं, मैं कोई नया नहीं हूँ। दूसरी बात यह है कि मगरिब के बाद से बैठकर आप लोग मुसलसल उलमाए कराम से और बड़े बड़े उलमाए कराम, अकाबरीन उलमाए कराम, इल्म के समंदर दरिया, ऐसे ऐसे हजरात आपसे खिताब करके गए, दीन की बातें आप सुन रहे हैं। दुआ करें कि अल्लाह समझ की और अमल की तौफीक अता फरमाए। एक बात तो ये। दूसरी बात, मैं बहुत देर तक नहीं रहूँगा। जितनी जल्दी आप मुझे विदा कर देंगे मैं इतनी जल्दी चला जाऊँगा। आप अगर लंबा टाइम लेंगे तो लंबा टाइम तो खैर लेना मुनासिब भी नहीं है, क्योंकि हम जिनको सुनने आए हैं मेहमान खुसूसी, वो तशरीफ़ ला चुकी हैं, बैठे हैं, उनके सामने बोलना बेहद भी होगा। मैं सिर्फ एक बात आपसे पूछता हूँ, गांव देहात का आदमी हूँ, बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं हूँ, सीधी सीधी बात कहता हूँ कि भाई हम सब ये बात जानते हैं अच्छी तरह कि एक आदमी के पास पूरी दुनिया की मालो दौलत जमा हो जाए, पूरी दुनिया की हुकूमत उसको दे दी जाए, पूरी दुनिया की ताकत उसे दे दी जाए, सारी दुनिया की दौलत उसे दे दी जाए, लेकिन अल्लाह का रहम, अल्लाह का करम, अल्लाह का फजल उससे छीन लिया जाए, तो ईमान वालों बोलो कामयाब हो सकता है? तो भाई बोलो, नहीं हो सकता। ना यहाँ हो सकता है ना मरने के बाद। लेकिन एक आदमी के पास कुछ ना हो, खाने को 2 वक्त की रोटी ना हो, पहनने को ढंग का कपड़ा ना हो, समाज बिरादरी में कोई ख़ास उसकी इज्जत ना हो, कोई उसे ढंग से सलाम भी ना करता हो, पंचायतदारी में भी ना बुलाया जाता हो, ऐसा आदमी जो बिल्कुल तंगदस्त मुफलिकुल हाल, नातवा, कमज़ोर, जैसा भी दुनिया के एतबार से बहुत कमज़ोर आदमी हो, लेकिन उसके साथ अगर अल्लाह का करम, अल्लाह का फजल, अल्लाह की मदद शामिल हाल है, तो बोलो ईमान वालों कामयाब होगा कि नहीं? तो मसला ये निकल कर आया, बात ये समझ में आई, अल्लाह की रहमत के बगैर, अल्लाह के करम के बगैर, अल्लाह के फजल के बगैर, अल्लाह की मदद के बगैर कोई कामयाब नहीं, बोलो नहीं हो सकता। जिंदगी में भी ज़रूरत है अल्लाह की मदद की और मरने के बाद भी ज़रूरत है, दोनों जगह अल्लाह की मदद की ज़रूरत है। तो सब ये चाहते हैं कि हमारे साथ अल्लाह की मदद हो जाए। कौन कौन चाहता है? हाथ उठाओ, अल्लाह कबूल फरमाए। माशाअल्लाह, पूरा मजमा ये चाहता है कि अल्लाह की मदद शामिल हाल हो जाए। अब अल्लाह की मदद के लिए ज़रा सी 2 मिनट के अंदर बात ख़त्म करता हूँ। अल्लाह ने कुरान पाक के अंदर कह दिया है, साफ साफ ऐलान कर दिया, इन तंसुरुल्लाह यंसुरुकुम व युसब्बित अक़दामकुम। ईमान वालों सुनो, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा और तुम्हारे कदमों को जमा देगा। अल्लाह की मदद से मुराद, उलमा ने लिखा, अल्लाह की हम क्या मदद कर सकते हैं? अल्लाह को किसी की मदद की ज़रूरत है? उलमा ने लिखा है अल्लाह की मदद से मुराद अल्लाह के दीन की मदद है। जो अल्लाह के दीन की मदद करेगा, अल्लाह उसकी दोनों जहान में मदद करेंगे। और अल्लाह की मदद जिसके साथ हो गई, खुदा की कसम खाकर ये बात कही जाती है कि दुनिया की कोई ताकत उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती, अगर अल्लाह की मदद शामिल हाल है। ईमान वालों, जिसका दिल ये चाहता है कि अल्लाह की मदद उसके साथ हो जाए, वो अल्लाह के रास्ते में खूब खर्च करे, वो अल्लाह के रास्ते में खूब खिदमत करे, वो अल्लाह के रास्ते में खूब इमदाद करे, वो अल्लाह के रास्ते में खूब खूब अपना माल दौलत, अपनी जान, अपना जिस्म लगाए, तब अल्लाह की मदद उसके साथ होगी। ईमान वालों, कुरान हदीस की बड़ी बड़ी बातें आपने सुनी हैं। जरा मैं बता दूं, दीनी मदारिस और हमारे नस्लों का इनसे क्या ताल्लुक है और दीनी मदारिस की क्या अहमियत है। पूरी दुनिया घूमने के बाद, सारी दुनिया को देखने और समझने और परखने के बाद, अपने दौर के एक बहुत बड़े पीर, अल्लामा और एक बहुत बड़े आलिम दीन हजरत मौलाना अली मियां नव्वरल्लाहु मरक़दहू, अल्लाह उनकी कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए, उनका मलफूज ये है, जबकि वो बच्चों से इतना प्यार करते थे
کہ گلی میں جاتے اگر بچے نظر آ جاتے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گلی سے گزرتے، بچے کھیلتے کودتے نظر آ جاتے، دھول میں ہوتے، مٹی میں ہوتے، حضور پھر بھی چوم لیتے تھے، بوسہ لے لیتے تھے، کبھی کوئی بچہ لپٹ بھی جاتا تھا۔ ایک دیہاتی نے کہا کہ آپ تو کہہ رہے ہیں کہ آپ نبی بھی ہیں، اور یہ بچے جو دھول میں غبار آلود ہیں، مٹی لگی ہوئی ہے ان کے بدن میں، آپ انہیں چوم لیتے ہیں؟ اللہ کے رسول نے اسے جواب دیا کہ اللہ اگر تیرے دل سے رحمت کو چھین لیا ہے تو میں کیا کروں؟ اللہ نے ہمیں رحمت والا بنایا ہے، رحمت للعالمین کی امت میں پیدا کیا۔ سنو، اسی سنت کو زندہ کر کے حضرت مولانا علی میں نور اللہ مرقدہ جب گلی سے گزرتے بچے نظر آتے تو بلا کے چوم لیتے، بوسہ دیتے، انہیں سلام کرتے، چھوٹے چھوٹے بچوں سے بڑی محبت کرتے۔ کوئی اپنا بچہ لے کر آتا حضرت کے پاس، حضرت دم کر دیجئے، تو حضرت سر پہ ہاتھ رکھ کے کچھ پڑھتے تھے۔ ہمارے حضرت مولانا کلیم صدیقی صاحب دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ انہیں باعزت بری فرمائے۔ انہوں نے ایک بار پوچھا کہ حضرت بہت مرتبہ قریب جا کر سننا چاہا کہ آپ بچے کے سر پہ ہاتھ رکھ کے کون سی دعا پڑھتے ہیں تاکہ ہم بھی اگر کوئی بچہ دم کرانے آئے تو ہم وہ دعا پڑھ سکیں۔ کہنے لگے کلیم تم سے تو کوئی بات چھپی نہیں ہے، کیا چھپاؤ؟ ارے کوئی دعا نہیں پڑھتا، جب میں ان بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھتا ہوں چونکہ یہ معصوم ہیں، بے گناہ ہیں، بالکل اللہ کے پیارے پیارے بچے ہیں، جب ان کے سر پہ ہاتھ رکھتا ہوں تو یہ جملہ کہتا ہوں، اے اللہ اس معصوم کے سر کی برکت سے میرے ہاتھ کو جہنم کی آگ سے بچا لینا۔ میں تو یہ کہتا ہوں، کتنے بڑے عالم دین، انہوں نے اتنا بچے کو پیار کرنے کے باوجود ایک موقع سے انہوں نے ایک بڑی کانفرنس، ایک بڑے جلسے میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سنو ایمان والو، کلیجہ پھٹ جائے گا، یقین مانو ایسے مرد قلندر کی بات ہے جو سونے کے پانی سے لکھے جانے والی بات ہے اور قیامت تک کے بعد زندہ رہے گی۔ فرمایا بچے کا بچپن میں مر جانا، ذرا غور کرنا اس جملے کو، جلسے والوں سن کے جاؤ، بچے کا بچپن میں مر جانا یہ بہتر ہے، لیکن یہ بہتر نہیں ہے کہ بچہ بے دین ہو کر زندگی گزارے۔ اچھا ہے کہ بچپن میں ہی گزر جائے، لیکن جاہل ہے، بے دین ہے، علماء سے دور ہے، قرآن سے دور ہے، شریعت سے دور ہے، سنت سے دور ہے، مدارس سے دور رہے، مساجد سے دور رہے، دینی کام اور دینی خدمات سے دور رہے، اس سے بہتر یہ ہے کہ اس کی زندگی نہ ملے، بچپن میں ہی گزر جائے۔ کتنی بڑی بات کہی ہے، ذرا جا کے گھر میں غور کرنا۔ تو آپ نے ابھی وعدہ کیا کہ ہم سب کو اللہ کی مدد چاہیے، اور میرے پیارو ابھی حضرت نے فرمایا تھا، کتنی بڑی بات حضرت نے کہی، علماء اور مدارس سے ہمارا تعلق باقی ہے تو ہم ہلاکت سے بچیں گے، ہلاکت سے بچیں گے، ورنہ کوئی بھی ہمیں جسمانی طور سے، معاشی طور سے، دنیاوی طور سے اور سنو ایمانی طور سے بھی ہلاک کر دے گا، مرتد کر دیں گے لوگ۔ اس لیے ضروری ہے کہ اپنے تعلق کو ان دینی مدارس سے، ان قرآن کریم کے خدام سے، یہ نائبین انبیاء، نائبین رسول اور یہ قرآن پاک کی خدمت کرنے والے علماء کرام، ان سے اپنے تعلق کو مضبوط رکھیں۔ یاد رکھو، ایک نہیں، دو نہیں، تمام اکابرین کی ملفوظات کو پڑھو، ان کی کتابوں کو پڑھو، ان کی تقریروں کو پڑھو، ان کو واعظ و نصیحت کو پڑھو، ان کے ملفوظات کو پڑھو، نچوڑ یہ نکل کر آتا ہے کہ اس دور میں دینی مدارس کی خدمت دین کی سب سے افضل اول ترین خدمت ہے، کیونکہ دین باقی رہے گا دینی مدارس سے۔ یہ مساجد اور یہ ہمارے گھروں کا نظام، دین کا نظام، سب کچھ باقی رہے گا اگر یہ دینی مدارس ہے۔ یہ لاک ڈاؤن کے اندر، کورونا جیسی مہلک بیماری کے اندر سب نے پتہ نہیں کس طرح زندگی گزارے، اور جو ہے سب نے یہ گایا کہ صاحب بڑی پریشانی ہے، بڑی مصیبتیں ہیں، لیکن علماء کرام چپٹے رہے بغیر تنخواہ کے۔ بہت سے علماء کا حال اللہ معاف فرمائے بتانا نہیں چاہیے، میرے پاس فون آیا کہ گھر میں کھانا تک نہیں ہے۔ ایسی زندگی اس لاک ڈاؤن کے اندر علماء نے گزاری ہے، لیکن خدمت کر کے ایک نہیں، دو نہیں،
6 बच्चों को हाफिज कुरान बनाया, कहीं 10 बच्चे, कहीं 15 बच्चे, कहीं 2 बच्चे। अभी दस्तारबंदी के जलसे हो रहे हैं, ये मदारिस वाले तैयार कर रहे हैं। सारी दुनिया कोरोना का रोना रो रही है, लेकिन मदारिस वाले अपने काम में लगे हुए हैं। अल्लाह इनको जज़ाए खैर से नवाजे। ईमान वालों, वादा करो और इरादा करो कि इंशाअल्लाह मौत तक हम उलमाए कराम से और दीनी मदारिस से जुड़े रहेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह कबूल फरमाए। अब अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और तमाम दोस्तों को शेयर करें।